बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सिर्फ उन दो किस्म के लोगों को मुफ्त आटा और फ्री राशन फराहम किया जाएगा कि ये कौन से दो किस्म के लोग हैं, इसके बारे में मुकम्मल तफसील के साथ आपको आगाह करेंगे। अगर आपने भी ये मुफ्त आटा और फ्री राशन का गिफ्ट हैम्पर हासिल करना है तो इस मालूमात को गौर से और मुकम्मल सुने। ईद उल फितर से पहले 10,000 या 5,000 रुपए की फौरी अमदाद हासिल करना चाहते हैं, वो भी इस मालूमात को गौर से सुनेंगे। इंशाल्लाह आज आपको मुकम्मल तरीकाकार बताया जाएगा। आखिर आप इस प्रोग्राम में किस तरह शामिल होकर किस तरह अमदाद हासिल कर सकते हैं। देखें, अक्सर लोगों को इस बारे में इल्म नहीं होता, वो नहीं जानते कि किस अमदादी प्रोग्राम में किस तरह अप्लाई करना है और किस तरह अमदाद हासिल करनी है। सब कुछ हम आपको बताएंगे। बस गुजारिश ये है कि अब आप गौर से सुने ताकि आपको समझ आए और इसके बाद आप इस मालूमात पर अमल करते हुए उन अमदादी प्रोग्राम्स में अमदाद लेने में कामयाब हो सकेंगे। आपके सामने आप देख रहे होंगे कि इधर उधर काफी सारे लोगों को मुफ्त राशन, मुफ्त आटा और गिफ्ट हैम्पर्स भी मिलना शुरू हो चुके हैं। काफी सारे लोगों ने हासिल भी कर लिए हैं। इसी तरह लोगों को इस माह मुकद्दस में, इस माह रमजान में 10,000 रुपए की फौरी अमदाद भी दी जा रही है। 5,000 रुपए भी मिल रहे हैं। कुछ लोगों को 2,000 रुपए की अमदाद भी मिल रही है। तो आखिर आप क्यों नहीं हासिल कर सकते? आखिर अगर आप भी खुद को हकदार समझते हैं तो फिर आपको ये अमदाद मिलनी चाहिए। बस आप छोटी सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको ये अमदाद नहीं मिल पाती। फिर गलतियों से कैसे बचना है, सब कुछ हम आपको बताने जा रहे हैं। तफसील की जानिब बढ़ते हैं। इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो को देख रहे हैं, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ अमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। देखें जी, सबसे पहले तो आपको मालूमात का पता होना चाहिए कि किसी भी अमदादी प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आपका डायनेमिक सर्वे या NSR सर्वे होना लाजमी है। और NSR सर्वे, डायनेमिक सर्वे सिर्फ शादीशुदा जोड़ों का ही किया जाता है। मतलब शादीशुदा खवातीन जब अपना डायनेमिक सर्वे प्रोग्राम्स में करवाती हैं, में भी उनकी रजिस्ट्रेशन पहले से हो चुकी होती है। जैसा कि इस बार तमाम सूबों की जानिब से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स लाए जा रहे हैं और किसी भी सूबे की जानिब से जो प्रोग्राम्स लाया गया है, इसकी कोई नई रजिस्ट्रेशन या कोई स्पेसिफिक अप्लाई का सिस्टम मुतारफ नहीं करवाया गया, क्योंकि पहले से तमाम लोगों का डाटा मौजूद है। लेकिन इसके साथ साथ काफी सारे लोग वो भी मौजूद हैं जिन्होंने अपना डायनेमिक सर्वे या NSR सर्वे नहीं करवाया हुआ, लेकिन वो जिंदगी काफी मुश्किल हालात में गुजार रहे हैं, मतलब गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं। तो उन तमाम चीजों को मैनेज करने के लिए, खुद को उन अमदादी प्रोग्राम्स में शामिल करने के लिए सबसे पहली और बुनियादी चीज है NSR सर्वे, डायनेमिक सर्वे। तो ये जो डायनेमिक सर्वे करवाया जाता है, ये आपने अपने करीबी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर से करवाना होता है। इसके लिए आपके पास मियां बीवी दोनों के शनाख्ती कार्ड, घर के गैस या बिजली का बिल, बच्चों के बेफार्म और अपने नाम पर रजिस्टर्ड एक मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। तो ये चीजें लेकर आप जब तहसील ऑफिस में जाएंगे तो वहां से आपका डायनेमिक सर्वे प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाएगा। आपसे आपके मुतालिक कुछ सवालात भी पूछे जा सकते हैं, तो आपने दयानतदारी से तमाम सवालों का जवाब देना है। बस इतनी सी बात है। फिर आपको तकरीबन 4 से 6 महीने का टाइम दिया जाएगा। उस वक्त के अंदर अंदर आपको प्रोग्राम की अहलियत के हवाले से 8171 की जानिब से मैसेजेस भी मसूल हो सकते हैं कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं या आपको नाअहल करार दे दिया गया है। और इसके साथ साथ 8171 वेब पोर्टल पर भी आपको अपडेट किया जा सकता है कि आपको इस प्रोग्राम में अहल किया गया है या नहीं। तो जब आप इस प्रोग्राम के लिए अहल हो जाते हैं, फिर आपकी किस्मत जाग उठती है, क्योंकि फिर आपको हुकूमत की तरफ से जारी होने वाले तमाम अमददी प्रोग्राम्स में अहल हो चुके होते हैं। फिर चाहे कोई नेगेबान रमजान प्रोग्राम हो, कोई रमजान रेडियो प्रोग्राम हो, या फिर बच्चों के वज़ाइफ हो, या कवाल प्रोग्राम हो। देखें, कवाल प्रोग्राम तो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि तमाम बेनिफिशरीज को हर 3 महीने बाद 10,500 रुपए पर मुश्तमिल सिमियाई किस्त फराहम करता है। इसमें भी जितनी खवातीन शामिल हैं वो इंशाल्लाह अब भी जो नई आने वाली किस्त है बहुत जल्द वसूल कर पाएंगी। इस बार आने वाली सिमियाई किस्त काफी सारी खवातीन के अकाउंट्स में ट्रांसफर भी कर भी दी गई है। इसका सिलसिला बहुत जल्द तकमील को पहुंचने वाला है। तमाम लोगों के अकाउंट्स में ये पेमेंट्स पहुंचते ही आप अपने करीबी अदायगी मराकज से ये किस्तें हासिल कर पाएंगे। और इसके साथ साथ बच्चों के वज़ाइफ भी आपको कवाल प्रोग्राम की किस्त के फौरन बाद जारी कर दिए जाएंगे। जी हाँ, असल बात कर रहे थे बुनियादी सर्वे के हवाले से। तो इस सर्वे के बाद तमाम लोग उन प्रोग्राम्स में शामिल हो जाते हैं। अब काफी सारे लोगों के यही सवालात आ रही हैं कि भाई सूबा पंजाब के लोग ये सवाल कर रहे हैं कि सूबा पंजाब के लिए जो नेगेबान रमजान प्रोग्राम चल रहा है, इसमें कैसे शामिल होना है, अप्लाई करने का कौन सा नया तरीका, नया कोड है और क्या नया पोर्टल है। इसके साथ साथ सूबा खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो पूछ रहे हैं कि जो 10,000 रुपए देने का ऐलान किया गया है, नया प्रोग्राम चलाया गया है, इसको अप्लाई कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करवानी है। इस तरह सूबा सिंध के लोग भी सवालात कर रहे हैं कि 5,000 रुपए हासिल करने के लिए किस तरह अप्लाई करना है। सूबा बलोचिस्तान के लोग भी 2,000 रुपए की वसूली के लिए परेशान है कि उन्हें कोई नया कोड भी नहीं बताया गया, अप्लाई का तरीकाकार भी नहीं बताया गया। तो देखें, बात फिर वहीं आती है कि जो लोग पहले से BISP का हिस्सा हैं, अपना NSR सर्वे करवा चुके हैं, तो उनको मिलने वाला जो PMT स्कोर है, जो गुर्बत का स्कोर है, वो बता रहा है कि डेटाबेस को कि कौन इस प्रोग्राम के लिए हकदार है और कौन हकदार नहीं है। इस डेटाबेस के मुताबिक यही देखने के
کے بعد ان لوگوں کو امداد بھی دی جا رہی ہے جو ڈیزرو کرتے ہیں۔ اسی لیے تو اس کے لیے کوئی نیا پروسیس سٹارٹ نہیں کیا گیا، نہ ہی کوئی اپلائی کوڈ جاری کیا گیا ہے، نہ ہی کوئی نیا پورٹل اوپن کیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ صرف وہی لوگ جنہوں نے اپنا ابھی تک سروے بھی نہیں کروایا اور حقدار بھی ہیں، تو حکومت کو تو نہیں پتا نا، جب آپ اپنی رجسٹریشن نہیں کروائیں گے، گھر بیٹھے رہیں گے، تو پھر حکومت کو کیسے پتا چلے گا کہ آپ غریب ہیں یا امیر ہیں؟ لہٰذا آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے جنہوں نے ابھی تک اپنا NSR سروے، ڈائنامک سروے نہیں کروایا ہوا، تو وہ فوراً سے پہلے اپنا یہ ڈائنامک سروے اور NSR سروے لازمی کروا لیں اپنے قریبی BISP کے آفس سے۔ تو بس یہی طریقہ کار ہے مطلب ان امدادی پروگرامز میں شامل ہونے کا۔ اگر آپ بھی اس طرح اپنا ڈائنامک سروے پہلے کروا چکے ہوتے تو آپ کو بھی بغیر اپلائی کے، بغیر رجسٹریشن کے امداد مل رہی ہوتی۔ اچھا، اب آپ کو ایک اہم اپڈیٹ سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں کہ یہ جو مفت آٹا اور مفت راشن مل رہا ہے، یہ جو گفٹ ہیمپرز مل رہے ہیں، یہ صرف 2 قسم کے لوگوں کو بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے تو وہ لوگ آتے ہیں جن کا PMT اسکور 25 سے کم ہے۔ ظاہر سی بات ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ریگولر بینیفیشریز بھی ہیں، اور ان کو تمام بینیفیشریز کو نہیں، صرف جن کا PMT اسکور 25 سے کم ہے ان کو یہ مفت آٹا اور مفت راشن کا گفٹ ہیمپر مل رہا ہے۔ اسی طرح دوسرے قسم کے وہ لوگ ہیں جنہیں پچھلے 2 ہفتوں میں ہلکے پٹوار کی جانب سے، یہ ان کی انتظامیہ کی جانب سے مفت آٹے کے حصول کے لیے، مفت آٹے کی کنفرمیشن کے لیے کالز موصول ہوئی ہیں، چاہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں۔ تو ایسے تمام لوگوں کو بھی اس پروگرام کا حصہ بنایا گیا ہے، کیونکہ ان کی لسٹیں بن چکی ہیں اور یہ لسٹیں ہلکا پٹوار کے پاس پہنچائی جاتی ہیں، پھر ہلکا پٹوار کے پاس آپ کے گفٹ ہیمپرز بھی پہنچا دیے جاتے ہیں۔ تو اس کی تقسیم کا مکمل پروسیس جو ہے پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کے گھر تک یہ گفٹ ہیمپرز پہنچائے رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ان گفٹ ہیمپرز کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کافی سارے لوگوں کو یہ مفت آٹا اور مفت راشن کے گفٹ ہیمپرز مل چکے ہیں، اور کافی سارے لوگوں کو نہیں ملے۔ ان میں سے کافی سارے لوگ تو شاید اس کے لیے اہل بھی نہیں ہوں گے، اور باقی کے لوگ بھی تھوڑا سا انتظار کر لیں، کیونکہ 20 مارچ سے پہلے آپ تمام لوگوں کو فراہم کر دیے جائیں گے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ وقت قریب آ پہنچا ہے اور آپ کو ابھی تک گفٹ ہیمپرز نہیں ملا اور آپ خود کو مستحق بھی سمجھتے ہیں، تو پھر آپ نے نگہبان رمضان پروگرام کی ہیلپ لائن نمبر پہ رابطہ کر کے اپنی شکایات درج لازمی کروانی ہے۔ تو ہیلپ لائن نمبر آپ نوٹ کر لیجئے، ہم آپ کو پہلے والی کافی ساری ویڈیوز میں بتا چکے ہیں، تو یہ ہیلپ لائن نمبر آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں، ان ویڈیوز کو بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، جتنے بھی صوبوں کی جانب سے امدادی پروگرام چلائے جا رہے ہیں، یہ صرف اس ماہ رمضان میں عید الفطر سے پہلے آپ کو ایک خصوصی امداد فراہم کر پائیں گے، چاہے صوبہ سندھ کا 5000 کا پروگرام ہو، یا KPK کا 10,000 روپے دینے کا پروگرام ہو، یا پھر صوبہ بلوچستان کے لوگوں کا 2000 روپے کا پروگرام ہو۔ اچھا، یہیں پر کافی سارے لوگ یہ سوالات بھی کر رہے ہیں کہ جو صوبہ سندھ، بلوچستان اور صوبہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو فوری نقد رقم دینے کا اعلان کیا گیا ہے، یہ کیسے ملے گی، ان کے کس اکاؤنٹ میں آئے گی؟ تو یہ آپ چیز نوٹ کر لیجئے، ذہن نشین کر لیجئے کہ BISP کی پیمنٹ جس طرح آپ کو ملتی ہے، جس طرح آپ کو فل پروگرام کے پیسے لیتے ہیں، اسی طریقہ کار کے ذریعے انہی اکاؤنٹس میں آپ کو یہ پیمنٹس ٹرانسفر کی جائیں گی اور آپ حاصل کر پائیں گے۔ اسی طریقہ کار کے ذریعے مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کی یہ امدادی رقم اور اس کے ساتھ فل پروگرام کی قسط ایک ساتھ آنی ہے۔ تو خیبر پختونخوا کے لوگوں کو ملے گی 5000 روپے، صوبہ سندھ کے لوگوں کو ملے گی 15,000 روپے، اسی طرح صوبہ بلوچستان کے لوگوں کو ملے گی، یہ رمضان میں ملنے والی قسط ملے گی 15,000 روپے، اسی طرح صوبہ بلوچستان کے لوگوں کو یہ رمضان میں ملنے والی قسط ملے گی 12,500 روپے۔ بہرحال یہ نہیں ہوگا کہ آپ کو اس طرح آنے والی فل پروگرام کی قسطیں بھی اتنے اضافے کے ساتھ ملتی رہیں گی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف آپ کو اس عید الفطر سے پہلے اور اس ماہ مقدس میں خصوصی امداد فراہم کی جائے گی۔ اس کے بعد آنے والی قسطیں آپ کو اپنے ریگولر سسٹم کے تحت فراہم کی جائیں گی، مطلب اس میں آپ کے لیے اس اضافے کے اطلاق نہیں ہوگا، ٹوٹل 10,500 روپے کی قسط آئیں گی، اور تو وہی آپ کو ملتے رہیں گی۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔